यहाँ पर आप देखें कि यहाँ पर देखें वक्फ है और यहाँ नून मुशद्दद है, तो यहाँ पर वक्फ करना थोड़ा मुश्किल है। बाज़ लोग यहाँ पर सही से वक्फ नहीं कर पाते हैं, तो यहाँ पर वक्फ करने का तरीका आपको बताऊँगा। और यहाँ पर देखें कि यहाँ पर देखें हमज़ा है और आइन है, तो इस लफ्ज़ को पढ़ना थोड़ा मुश्किल है, तो इसको कैसे पढ़ना है, इसे कैसे अदा करना है, ये आपको बताऊँगा। इसी तरह यहाँ देखें बीच में खाली अलिफ़ है, तो यहाँ पर कैसे पढ़ा जाएगा। इसी तरह आप यहाँ पर देखें कि यहाँ पर भी वक्फ़ है, छोटा सा तो है, तो यहाँ वक्फ़ कैसे करेंगे, क्योंकि यहाँ पर देखें हमज़ा है और हमज़ा साकिना होगा, तो यहाँ पर वक्फ़ करना थोड़ा मुश्किल है। तो इसके बारे में आपको बताऊँगा कि यहाँ पर कैसे वक्फ़ किया जाएगा। इसी तरह से आप यहाँ पर देखेंगे जो लफ्ज़ है इसको पढ़ना थोड़ा मुश्किल है, क्योंकि यहाँ पर बहुत से बाद लोग कन्फ्यूज़ होते हैं कि हम यहाँ पर कैसे पढ़ें, क्योंकि यहाँ पर देखें हमज़ा साकिना है, वाव पर ज़ेर है, फिर यहाँ देखें यहाँ पर मद है, तो यहाँ पर कैसे पढ़ना है ये आपको बताऊँगा। इसी तरह से आप यहाँ पर देखें कि यहाँ पर देखें मीम मुशद्दद है, उसके ऊपर एक मद है, फिर देखें यहाँ फ़ा के अलिफ़ के ऊपर एक मद है, यहाँ पर हमज़ा है, यहाँ पर देखें इसमें जलालत है, तो यहाँ पर कैसे पढ़ा जाएगा ये आपको बताऊंगा। इसी तरह यहाँ पर देखें ये मुश्किल लफ्ज़ों में से हैं कि इन्हें कैसे पढ़ना है और ये लफ्ज़ कैसे पढ़ेंगे, ये सब आपको बताऊंगा। बस आप इस वीडियो को आखिर तक देखते रहें, इंशाअल्लाह ताला इसके अलावा भी आप बहुत सारी चीज़ें सीखेंगे आज के इस वीडियो से। तो चलिए अपना सबक शुरू करते हैं। आज हमारा सबक है 22वें पारे का दूसरा रुकू। इससे पहले वाले वीडियो में यहाँ तक पढ़ चुके थे, आज हमें इसके आगे पढ़ना है। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। या अय्युहल्लज़ीना आमनु ज़्कुरू, देखिए यहाँ पर खाली अलिफ है, यहाँ पर वाव और दोनों अलिफ खाली है, तो यहाँ पर कैसे पढ़ेंगे। देखिए पीछे से अगर मिलाकर पढ़ेंगे तो इस नून को इस दाल से मिलाएंगे, आमनुज़्कुरू, आमनुज़्कुरुल्लाह, इस रा को इसमें जलालत से मिलाएंगे। लेकिन अगर आप यहाँ पर वक्फ़ कर लेते हैं और यहाँ से पढ़ना पड़ जाए इस अलिफ से, तो इस पे आप लगाएंगे पेश की हरकत, इसको पढ़ेंगे उज़्कुरुल्लाह। और अगर आप यहाँ से पढ़ेंगे इस अलिफ से, तो इसको पढ़ेंगे अल्लाह ज़िक्रन कसीरा। लेकिन अगर आप मिलाकर पढ़ते हैं तो या अय्युहल्लज़ीना आमनु ज़्कुरुल्लाह ज़िक्रन कसीरा। यहाँ देखिए आयत के ऊपर ला है, तो आयत के ऊपर जब ला हो तो इसमें रुकने ना रुकने में इख्तिलाफ है। अगर आप यहाँ वक्फ़ करेंगे तो कसीरा पढ़ेंगे, मिलाएंगे तो कसीराऊं, फिर इदगाम करेंगे। वसब्बिहूहु बुक्रतन व असीला, देखें वसब्बिहू, ये हा है और हा है, दोनों में फ़र्क करें। वसब्बिहूहु बुक्रतन व असीला, देखिए स्वाद है सीन नहीं है, इसको असीला पढ़ें मोटा करके। हुवल्लज़ी युसल्ली अलैकुम व मलाइकतुहु लियुख़रिजकुम अलैकुम व मलाइकतुहु लियुख़रिजकुम मिनज़्ज़ुलुमाति इलन्नूर। देखिए लियुख़रिजकुम, यहाँ पर इदगाम शफ़वी, यहाँ पर ज़ुआ को नरमी से पढ़ें। लियुख़रिजकुम मिनज़्ज़ुलुमाति इलन्नूर व कान बिलमुअ्मिनीना रहीमा। तहिय्यतुहुम यौम यल्क़ौनहु सलाम। देखिए यहाँ पर भी देखें सले है और जीम है, यहाँ वक्फ़ करेंगे तो सलाम पढ़ेंगे और मिलाकर पढ़ेंगे तो सलामू पढ़ेंगे, फिर इदगाम करेंगे। व अअद्द लहुम, यहाँ पर देखें हमज़ा है और आइन है, दोनों में आप फ़र्क करें। व अअद्द, इसको बाज़ लोग सही से नहीं अदा कर पाते हैं, तो इसको आप प्रैक्टिस करें। जैसे व अअद्द, देखें व अअद्द, पहले हमज़ा निकालें फिर आइन निकालें। व अअद्द लहुम अजरन करीमा, देखिए अजरन, जी में कलकला करेंगे और आपको मोटा पढ़ेंगे और यहाँ पर इख्फा करेंगे। व अअद्द लहुम अजरन करीमा,
یا ایہا النبی انا ارسلناک شاہدا النبی انا ارسلناک شاہدا ومبشرا ونذیرا. یہاں پر بھی دیکھیں ادغام ہوگا, یہاں پر بھی ادغام ہوگا. شاہدا ومبشرا ونذیرا وداعیا الی اللہ. دیکھیں داعیا الی اللہ باذنہ وسراجا منیرا. دیکھیں سرا را کو پر پڑھیں اور الف مدہ ہے کھینچیں ایک الف کے برابر. وسراجا منیرا وبشر المؤمنین بأن لهم من اللہ فضلا کبیرا ولا تطع الکافرین. دیکھیں تطیع تا میں فرق کریں, تطیع الکافرین والمنافقین ودع اذاہم. دیکھیں ودع اذاہم والمنافقین ودع اذاہم وتوکل علی اللہ وکفى باللہ وکیلا. یا ایہا الذین آمنوا اذا نکحتم المؤمنات ثم طلقتموہن من قبل. دیکھیں میم میں غنہ کریں گے, ثم تو آپ کو موٹا پڑھیں اور قاف میں قلقلہ کریں, یہاں نون مشدد سے غنہ کریں. طلقتموہن من قبل ان تمسوہن فما لکم علیہن من عدت تعتدونها فمتعوهن وسرحوهن سراحا جمیلا. دیکھیں یہاں پر فمتعو, یہ دیکھیں یہاں پر عین ہے, فمتعوهن وسرحوهن, یہ ہا دونوں فرق کریں. وسرحوهن سراحا جمیلا. یا ایہا النبی انا احللنا لک. دیکھیں یہاں پر مد منفصل ہے, یہاں نون مشدد ہے غنہ کریں گے, یا مشدد ہے دو بار پڑھیں گے, اور یہاں بھی نون مشدد ہے اس میں غنہ کریں گے. جو مد ہے مد منفصل ہے. یا ایہا النبی انا احللنا لك ازواجك اللاتی آتیت اجورهن وما ملكت يمينك مما افاء اللہ علیک. دیکھیں یہاں پر جو مد ہے مد منفصل ہے, اور یہ جو مد ہے مد متصل ہے. الف مدہ کے بعد حمزہ دوسرے کلمے میں, یہاں الف مدہ کے بعد حمزہ اسی کلمے میں ہے, اور یہاں پر اس میں جلالت سے پہلے زبر ہے تو اس کو موٹا پڑھیں گے. یمینک مما افاء اللہ علیک وبنات عمک وبنات عماتک وبنات خالک وبنات خالاتک اللاتی ہاجرن معک وامرأة مؤمنة إن وهبت نفسها للنبي إن أراد النبي
ان اراد النبی ان یستنکحها، دیکھیں ان یستنکحها خالصة لك من دون المؤمنين قد علمنا ما فرضنا عليهم في أزواجهم وما ملكت أيمانهم لكي لا يكون عليك حرج وَكَانَ اللَّهُ غَفُورًا رَحِيمًا تُرْجِي مَن تَشَاءُ مِنْهُنَّ وَتُؤْوِي إِلَيْكَ، دیکھیں یہاں پر من تشاء، یہاں پر اخفا کریں گے، یہاں پر مد متصل ہے، یہاں دیکھیں نون ساکن کے بعد ہاں، یہاں پر اظہار ہوگا، نون میں غنہ ہوگا، یہاں پر دیکھیں حمزہ ساکنہ ہے، اس کو پڑھیں گے تا حمزہ پیش تو، جھٹکا ہوگا اس میں، تو واو یا زیر وی، تو وی، اس کو پڑھیں گے تو وی، یہاں پر یا مدہ کے بعد حمزہ دوسرے کلمے میں ہے تو یہاں مد منفصل ہے، منہن وتؤوی الیک من تشاء ومن ابتغیت ممن غزلت فلا جناح علیک، دیکھیں وَمَنِب، یہ نون کو با سے ملائیں گے، الف نہیں پڑھیں گے، وَمَنِب تَغَيْتَ مِمَّنْ غَزَلْتَ فَلَا جُنَاحَ عَلَيْكَ ذَلِكَ أَدْنَى أَن تَقَرَّ أَعْيُنُهُنَّ، دیکھیں ادنا، یہاں پر جو مد ہے مد منفصل ہے، یہاں پر اخفا کریں گے، یہاں قاف حروف مشتعلیہ موٹا پڑھیں گے، را کو موٹا پڑھیں گے، یہاں پر دیکھیں حمزہ ہے اور عین ہے تو دونوں میں فرق کریں، اعینہن، ذالک ادنی ان تقر اعینہن ولا يحزن ويرضين بما آتيتهن كلهن، یہاں دیکھیں وقف ہے تو ہم نے کیسے وقف کیا، کلہن، تشدید کو باقی رکھیں گے، زبر کو ساکن کریں گے، بما آتيتهن كلهن والله يعلم ما في قلوبكم وَكَانَ اللَّهُ عَلِيمًا حَلِيمًا لَا يَحِلُّ لَكَ النِّسَاءُ مِن بَعْدُ وَلَا أَن تَبَدَّلَ بِهِنَّ مِنْ أَزْوَاجٍ وَلَوْ أَعْجَبَكَ حُسْنُهُنَّ إِلَّا مَا مَلَكَتْ يَمِينُكَ وَكَانَ اللَّهُ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ رَقِيبًا، دیکھیں وَكَانَ اللَّهُ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ، تنوین کے بعد راہ یہاں پر ادغام کریں گے بغیر گنہ کے، شَيْءٍ رَقِيبًا، صدق اللہ العظیم۔ تو یہ ہمارا 22ویں پارے کا تیسرا رکوع مکمل ہوا، آج ہم یہیں تک پڑھتے ہیں، اس کے بعد ہم اس کے آگے پڑھیں گے، جب تک آپ لوگ اس کو اسے پڑھیں سمجھیں، اگر کوئی بات سمجھ میں نہ آئے تو ہم سے کمنٹ باکس میں کمنٹ کر کے پوچھ سکتے ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔